वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पाकिस्तान। मैं हूं उस्मा और नाज़िया अली मेरे साथ मौजूद हैं। इनकी लाइफ जर्नी के ऊपर बात हुई, किस तरह से काम इन्होंने स्टार्ट किया। सेल्फ मेड पर्सन हैं, अपनी मेहनत से, अपनी लगन से आज इस मुकाम पे यहाँ पे मौजूद हैं। अब थोड़ा इनसे बात करते हैं कि फैज़ टीवी पे जो इनका प्रोग्राम शाम फैज़ विद नाज़िया दिया आता है उसके हवाले से। जी, तो ये प्रोग्राम, इसका आपने कहा कि कॉन्सेप्ट भी आपका अपना था, गेस्ट सिलेक्शन आपकी अपनी होती है, तो इसके ऊपर आपका काफ़ी अपना इनपुट होता है। सिर्फ एज अ होस्ट आप नहीं करती जबकि उसको मैनेज कर रही होती हैं, कंप्लीट रिसर्च होती है, बिल्कुल करती हैं। और इट्स नॉट लाइक कि जैसे हम और चैनल्स पे प्रोग्राम देखते हैं जिसमें कि सिर्फ एक इंटरव्यू बेस्ड प्रोग्राम होता है, वो ऐसा नहीं है। आपने इसको थोड़ा सा अलग रख के उसका एक जो थीम है, कॉन्सेप्ट है, उसको डिफरेंट रखा हुआ है। किस हवाले से डिफरेंट रखा हुआ है ज़रा बताइएगा। उस्मा, इसकी बहुत इंटरेस्टिंग बात है और मुझे खुशी हुई कि हमारे यहाँ जो सीनियर्स हैं, जो पाकिस्तान के, मैं पिलर्स ऑफ पाकिस्तान कहती हूँ, बहुत सारे ऐसे गेस्ट भी हैं जिन्होंने वो चीज़ समझते हुए जब अप्रिशिएट किया है। और अभी मेरे प्रोग्राम की गोल्डन जुबली भी हो चुकी है, 50 एपिसोड्स कंप्लीट कर लिए हैं। ऑनर तो अब ज़्यादा हो चुके हैं उससे, लेकिन उस पर जब विशेज़ भी आई तो उन्होंने उस बात को समझा। बेसिकली मैं पाकिस्तान के लिए ही काम कर रही हूँ और पाकिस्तान को बहुत अच्छा देखने की आरजू रखती हूँ, हम तमाम पाकिस्तानियों की तरह। मैं किसी पाकिस्तानी के लिए नहीं कहती कि वो ये आरजू नहीं रखता, लेकिन मौका किसको मिलता है और मौका किसको नहीं मिलता है, ये बड़ा फर्क होता है। तो मैं जब सोशल वर्क, मैंने बड़ा यानी स्क्रीन से, जो मैंने अभी आगाज में भी कहा, मॉडलिंग एक्टिंग को मैंने क्योंकि एक टाइम तक रखना था, उसको आगे प्रोफेशन नहीं बनाना था। मेरी यही फील्ड थी कि मुझे कॉलम्स लिखना है और उसके साथ मुझे सोशल वर्क करना है। अगर मैं पॉलिटिकल भी, लोग मुझे बहुत सारे जानते हैं, जब मैं एक सियासी जमात में भी आई, शोबा इत्तलात में ही आई, फिर कॉलम्स की वजह से आज इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ, तो PFCC की हूँ। तो ये सारी चीज़ें जब चल रही थी, उसके अंदर मुझे ये था कि यार, यानी मुझे बहुत सारी ऑफर्स आई, बहुत सारे प्रोग्राम्स की, जिस तरह से मैंने मॉर्निंग शो किया हुआ है या दूसरे। मुझे ये था कि नहीं, मुझे किसी के डिक्टेशन पे, किसी की डायरेक्शन पे, किसी के स्क्रिप्ट पे काम अब नहीं करना है एटलीस्ट, क्योंकि ये आगाज नहीं है। अब मुझे वो काम करना है जिससे मैं किसी को सिखा सकूं। अब जितना सीख सकती, सीखता इंसान हमेशा है, लेकिन जब उसके पास जिस तरह से किताब होती है, उसके अंदर बहुत कुछ जब जमा हो जाता है तो फिर वो इल्म बांटने के लिए हो जाता है। उस तरह से मैंने मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर काम कर लिया। तो ये प्रोग्राम शाम फैज़ की अगर मैं बात करती हूँ, शाम फैज़ नाज़िया अली बना है सिल्वर जुबली के बाद, जब इसकी पसंदीदगी भी, मकबूलियत भी बढ़ी और लोगों को, यहाँ हमारी यहाँ टीम को भी हर चीज़ का अंदाज़ा हुआ। मैं सिर्फ ये चाहती थी, मुझे कंप्लेन थी कि यार हम लोग, यानी मीडिया को लोग बुरा कहते हैं, और मीडिया हमारे लिए ऐसी चीज़ है ना कि हमारी फैमिली है, कि मीडिया को कोई क्रिटिसाइज करेगा, कोई बुरा कहेगा, हम फाइट करेंगे कि नहीं यार, मीडिया से बहुत अच्छा काम हो रहा है और मीडिया से बहुत अच्छा हर चीज ये नहीं है कि सिर्फ नेगेटिविटी नहीं जा रही, आप पॉजिटिव मैसेज भी दे सकते हैं और दिया भी जाता है। देखिए, करंट अफेयर्स के प्रोग्राम्स हैं, डिफरेंट हैं, टॉक शोज, वो होना चाहिए नेचुरली। आपको अगर हम बात करते हैं तो फ्रीडम ऑफ स्पीच क्या होती है कि हमें करना चाहिए, स्पीच का हमें हक है, वो भी होना चाहिए। तो ये एक सॉफ्टर लाइटर मोड के अंदर लोगों को, एक तो जो हमारे मुल्क के सक्सेसफुल लोग हैं, कामयाब लोग हैं, उनकी अचीवमेंट, उनकी लाइफ जर्नी शेयर करके लोगों तक बताना कि कभी भी, जिस तरह मैंने भी अभी इतना कुछ शेयर किया है, जो लोग ये समझते हैं काम छोटा बड़ा होता है, जो लोग ये समझते हैं हमें ट्रे में सजा के सब कुछ मिल जाएगा, पहले ही प्रोग्राम में नाज़िया को कुछ मिल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता। नाज़िया ने बहुत फाइट की है, बहुत सारी चीजें देखी हैं, तो आप लोगों को बहुत कुछ करना पड़ेगा। इसी तरीके से मेरे गेस्ट भी होते हैं प्रोग्राम में, तो उसमें हमारे यहाँ जितने भी शोबे हैं यार, हमें, मुझे ऐसा फील होता था कि हम क्यों नहीं अप्रिशिएट करते, हमें खुलासा दिल के साथ हमारे मुल्क के लिए जो काम कर रहे हैं, जरूरी है कि हम उनको उसी वक्त नवाजेंगे, उसी वक्त कोई नॉमिनेशन होगी उनकी अवार्ड की, उस वक्त ही उनको कुछ मिलेगा जब वो जा चुके होंगे, जब वो देख नहीं रहे होंगे। मैंने इसमें कोशिश की है कि अब मैं स्टार्ट भी कर रही हूँ कि हमारे यहाँ जो यंगस्टर्स भी, क्योंकि हमारी तरह काम कर रहे हैं, तो वो ये नहीं है, मैं भी बड़ा वेट करती थी, अभी भी करती हूँ, बहुत सारी चीजों से जब हटा दिया जाता है, खासतौर पे जो मेरी फील्ड है कि हमारे यहाँ फीमेल्स बड़ा कम होती हैं यंग के अंदर, और बहुत मुझे जो मिलते हैं बड़े सीनियर्स, हर जगह मेरे सीनियर ही होते हैं लिखने की फील्ड में। मैं बोलती हूँ यार, बूढ़े होने का इंतजार नहीं करें, जो वक्त है उस वक्त आप वो चीजें दे दें। शाम फैज़ नाज़िया अली के साथ जिस वक्त आगाज हुआ और उसके बाद भी जब सिलसिला आगे बढ़ता चला गया,
اس کے اندر سب سے زیادہ اچھی بات یہ تھی کہ میں نے بہت ساری چیزیں اپنی تو امپروو کی کہ ہاں میں یہ کرتی تھی، کیونکہ مجھے جو پلیٹ فارم چاہیے تھا جس طرح کا وہ مجھے مہیا کیا گیا. شام فیض کے لیے میں پوری ٹیم نہیں اس میں جیسے آپ جب انٹرویوز کرتی ہیں لوگوں کے، ٹھیک ہے، تو ان سے کیا سوشل ایشوز کے اوپر بات ہوتی ہے، مسائل کیا ہیں، ان کا حل کیا ہو سکتا ہے؟ کیونکہ اگر آپ بتائیں کہ جیسے فیلڈ کے جو بھی سینئر افراد ہیں ان کے ساتھ آپ زیادہ کام کرتی ہیں تو اوبیسلی ان کا ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے، ان کی ایک لائف گزری ہوتی ہے، لائف جرنی ہوتی ہے، اس سے پھر میسج لے کے اور وہ لوگوں تک پہنچانا. بالکل عظما، اس میں میرے پروگرام میں انفارمیشن بھی ہے، اویئرنیس کے ساتھ ساتھ انفارمیشن بھی ہے، اور لائف کی ہلکی پھلکی چٹ چیٹ، اس لیے لائٹر موڈ. ہاں لائٹر موڈ میں اس لیے کہ ہمارے یہاں صرف شوبز کے لوگ جو ہوتے ہیں نا ان کی لائف کے بارے میں لوگ جانتے ہیں. موسٹلی جو پالیٹیشینز ہیں یا سوشل ورکر ہیں اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں، ٹی وی پر بھی جب آ رہے ہیں تو وہ بیچارے صرف تجزیہ کار کے طور پہ آ رہے ہیں، انہوں نے اس ٹاپک پہ بات کی ڈیپ سے، اور لوگوں کے اندر اس کا تجسس ہوتا ہے. لیکن میرے پروگرام کے ذریعے یہ ہوا، مجھے فیڈ بیک بھی آیا کہ لوگوں کو بہت ساری چیزیں فرسٹ ٹائم پتہ چلی، اور لکیلی یہ فیض کے لیے بھی بہت بڑا اچیومنٹ کی بات ہے کہ میرے پروگرام میں ایسے گیسٹ بھی ہیں جنہوں نے کہا کہ اتنے انٹرویوز دینے کے بعد، کوئی 15 سال سے دے رہا ہے، کوئی 20 سال سے، پاکستان سے باہر بھی، لیکن یہ ریکارڈ ہے شام فیض نازیہ علی کے ساتھ پروگرام کا کہ بہت سارے گیسٹ ہمارے ایسے ہیں جنہوں نے کہا کہ یہ کوسچن تو ہم سے کبھی کسی نے کیا ہی نہیں تھا، اور ہم اس پروگرام کے ذریعے سے یہ بات مثلا کس طرح کے سوالات؟ بہت سارے، جیسے مرزا اشتیاق بیگ صاحب کا ہے، انہوں نے اتنے انٹرویوز دیے اور ہر جگہ بڑا اوپنلی، اور تھوڑا ایموشنل بھی تھا میرے لیے بھی، کیونکہ میرا نام بھی نازیہ حسن پر ہے، تو جب میں نے نازیہ حسن ان کی وائف کے بارے میں بات کی، بہت ہی ایموشنل، بہت ٹچی تھا. پھر وہ پالیٹکس کی بھی کچھ باتیں، یعنی اسی طرح کی بہت سارے بے شمار پالیٹیشینز ہیں اس طرح کے. اگر ہم سوشل کی بات کرتے ہیں تو اس کے اندر عالیہ بھابھی ہیں، عالیہ سارم برنی، انہوں نے بھی آن ایئر کہا ہے کہ میرے گھر پر کیمرہ الاؤ نہیں ہے، یعنی باہر یا شیلٹر پہ یہ سب جگہ ہوتا ہے، لیکن یہ آپ کی محبت ہے کہ آج آپ یہاں پر موجود ہیں، اور بہت بے شمار باتیں. اگر میں یہ اپنے پروگرام کے لیے یہ ساری لوگوں کا خلوص محبتیں بتانے لگوں تو بہت زیادہ ہو جائیں گی. کیونکہ یہ تھوڑا سا نازیہ یہ بتائیں کہ سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں آپ، اور لوگوں کی مدد بھی کرتی ہیں، کس حوالے سے؟ قلم کے ساتھ تو آپ کرتی ہی ہیں، ظاہر لکھ کے ایک کہتے ہیں کہ قلم کے تھرو بھی آپ جہاد کر رہے ہوتے ہیں، اپنے معاشرے میں بہتری لا سکتے ہیں، وہ تو آپ کر ہی رہی ہیں، لیکن اس کے علاوہ اور کیا پھر آپ کی سوشل ایکٹیویٹیز کیا ہیں؟ ہاں اچھا عظما، اس میں ساری جتنی بھی ہماری این جی اوز ہیں نا، ابھی یہاں کی کراچی کی ہوں، پاکستان کی، میں سب کے کانٹیکٹ میں رہتی ہوں، کیپ ان ٹچ رہتی ہوں. ٹھیک ہے. سب سے بڑی چیز تو یہ آپ نے قلم کا جس طرح سے کہا، میں سوشل ایشوز پر پولیٹیکل بھی لائٹری موڈ میں، لیکن ہمارے یہاں جو چیزیں جگانے کے لیے ہوتی ہیں انہیں پش کرنا ضروری ہوتا ہے، کوشش کرتی ہوں. لیکن یہ ہے کہ میں باقاعدہ طور پر فیلڈ میں بھی کام کرتی رہی ہوں جا کر، جیسے اسائنمنٹس ہوتے ہیں ڈفرینٹ، اس کے اوپر مجھ سے اب لوگ بہت مجھے ٹرسٹ کرنے لگے ہیں، بہت زیادہ ایک محبت بھی ہوتی ہے، جس طرح فیملی ممبرز ہو جاتے ہیں نا، اس طرح سے میں ہمارے ناظرین کا بھی اور دیکھنے والوں کا، خاص طور پہ جو لوگ پرابلمس کا شکار ہیں، میرا بیسکلی جاتا ہے جب لوگوں کے ساتھ ای میل ایڈریس، جو میرے کالمز ہوتے ہیں، میں بلاگر ہوں تو وہ بھی بہت ساری جگہ پہ جاتا ہے میرا ای میل ایڈریس، اس میں پرابلمز آتی ہیں. اچھا وہ پھر میں سلیکٹ کرتی ہوں، جس طرح سے سب سے زیادہ جو میرا فوکس ہے، میں نے ایجوکیشن پہ بہت کام کیا ہے، میں نے خواتین کے رائٹس پہ، بچوں کے، ہماری جو پرابلمز ہیں، جس طرح سے مروہ کا کیس تھا وہ میں خود گئی ہوں ساتھ میں، اور میں اس طرح کی فیملیز کے پاس جاتی ہوں، اور پھر ان کا پورا بیک گراؤنڈ، یہ چیزیں میڈیا سے ہٹ کے نا، میڈیا میں تو آن کیمرہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو وہ لوگ نہیں بتاتے فیملی والے، لیکن بطور سوشل ورکر میں جا کے جب ان لوگوں سے بات کرتی ہوں تو بہت ساری چیزیں سامنے آتی ہیں، اس میں جو مجھے لگتا ہے کہ میں ہیلپ آؤٹ کس طرح سے کر سکتی ہوں وہ میں کرتی ہوں. اور میں این جی اوز کے ساتھ آپ لنکڈ ہیں، اور پھر ہاں بالکل، اور اس میں ٹرسٹ کی یہی بات کرتی ہوں کہ دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو یہ حیثیت، یہ پوزیشن دے دی ہے کہ آپ کی کوئی بات سن سکتا ہے، میرے کہنے پر جس طرح کووڈ-19 کی فرسٹ سیکنڈ ویو تھی، پھر اب تھرڈ ویو آ چکی ہے. فرسٹ ویو جو تھی، لاک ڈاؤن تھا، اس وقت راشن ڈسٹریبیوشن کا کام ہم لوگوں نے جس طرح سے کیا، جب کوئی نکل نہیں رہا تھا، آپ بلیو کریں گی فرسٹ ٹائم جب ماسک کا ہوا تھا کہ اس کی شارٹیج ہو گئی تھی،
उस वक्त हम लोगों ने पहले तो कुछ समझ नहीं आ रहा था, तो हमने अरेंज किए फैब्रिक, अच्छा, तो हाँ, सब वो बिल्कुल। स्टिच करवाया, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन की। फिर उसके बाद जब राशन के लिए मेरे पास आता था ना, मैंने देखे कभी भी कोई चीज अपने पास जमा नहीं की, मैंने अपना कोई अकाउंट नंबर किसी को नहीं दिया। मुझे मैं सिर्फ ये बोलती हूँ, यानी एक होता है ना जरिया, मैं जरिया, इस सही, तरह बिल्कुल। से हूँ बीच में कि एक अमानत है मेरे पास आई, मेरे पास कॉल आती है, और मैं उन तमाम नई एनजीओज को भी, हमारे यहाँ यानी मेरे तो भाइयों की तरह हैं सारे यूथ के यंगस्टर्स, उन्हें थैंक्स करती हूँ कि यार यानी मेरे एक कॉल के ऊपर आपने किसी के घर पे राशन पहुंचा दिया। ठीक है। Door अच्छा to door। नाज़िया, अभी आपसे और बातचीत रहेगी, एक छोटे से ब्रेक है यहाँ पे, ब्रेक लेती हूँ और उसके बाद आपसे दोबारा मिलते हैं अपना पाकिस्तान में।